बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद उमर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने सिलसिला शुरू किया है तारीख़ औलिया का, उसी सिलसिले में ये आज दरबार हज़रत सैयद बाबा बहराम शाह हमारी तीसरी कड़ी है। आज हम इस सिलसिले में आए हुए हैं हज़रत पीर बहराम शाह के दरबार पर। नाज़रीन, यहाँ के लोगों से इस बारे में मालूमात हासिल करेंगे कि लोग इस बारे में क्या कहते हैं और इनकी क्या तारीख़ है और ये यहाँ पे दरबार कितने अरसे से है। हज़रत बाबा बहराम शाह 7 भाई हैं और सातों के सातों भाई के दरबार जो हैं वो रेलवे लाइन के बिल्कुल साथ साथ हैं। इसके साथ साथ एक बात और कि इन भाइयों के दरबारों के ऊपर एक दरख्त है, जाल का दरख्त। नाज़रीन, इस दरबार के बारे में बहुत सी बातें मंसूब की जाती हैं, जिसमें एक बात यह है, इस दरबार के सामने रेलवे स्टेशन है। हुआ यूं कि जब अंग्रेज़ दौर में यहाँ पर रेल की लाइन बिछाई जा रही थी तो दिन को मजदूर अपना काम करते थे और रात को वो लाइन टूट के दूसरी तरफ जा पड़ती थी। इस बारे में हम तफसील से गुफ्तगू करते हैं यहाँ पे जो अरसा 10 साल से खादिम हैं उनसे कि वो इस बारे में क्या जानते हैं और क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दरबार शरीफ है हज़रत हाफ़िज़ सैयद बाबा शाह बहराम। मुझे अरसा तकरीबन 10 साल हो चुके हैं सरकार की खादम में ड्यूटी करते हैं झाड़ू वाली। तो आपने मुझे बहुत नवाजा है, उनकी मेहरबानी है। आप सरकार के करामात, आप पाकिस्तान इंडिया बनने से पहले के दरबार शरीफ है आपका, यहाँ पे आप मुकीम है। जब बरतानिया ने ये ट्रैक डाला था तो उस टाइम आपने अपना ज़हूर किया था। तो ये जितना भी सरकार का आता है दरबार शरीफ की जितनी जगह बाउंड्री है, ये सारी बाउंड्री अंग्रेज़ों ने अपने हाथ से आपको देकर गए थे, जिन्होंने ये ट्रेन का ट्रैक डाला हुआ था। आप सरकार का वो सारा दिन यहाँ पे काम करते थे। लाइन बननी थी, जो खानेवाल जो जाड़ बना हुआ है वो जाड़ यहाँ पर बनना था। आबादी तो अभी कुछ अरसे समझ लो कि 50 साल से आबादी अब हुई है। पहले तो ये जंगल था, सिर्फ एक स्टेशन था। जैसे जैसे आवाम बढ़ती गई उस तरह ही आबादी बढ़ती गई। तो उन्होंने जाड़ यहाँ पर बनाना था। लैने सारा दिन वो यहाँ पर काम करते थे। जब वो सुबह आते थे तो लैने जो अब जहाँ पे स्टेशन की हैं वहाँ पे होती थी। वो बड़े परेशान हुए कि हम इतनी लेबर लगाकर सारा दिन काम कराते हैं और जब सुबह आते हैं तो लाइनें वहाँ पे होती हैं। तीसरे दिन फिर जैसे मुझे मालूम है, सही यहाँ किसी को भी मालूम नहीं, तो सरकार जो है बुखारी शरीफ से आप आए हुए हैं और आप हसीन हुसैनी लाड़े हैं। कुछ लोग कहते हैं आप 7 भाई हैं, कुछ को मैंने ज़ारत कर ली है, कुछ रहते हैं आप बड़े लजपाल हैं, शहनशाह हैं। फिर अंग्रेज़ ने कोई मुसलमानों से रब्ता किया जो उस टाइम मजदूर थे, अल्लाह वाला था, उसने फिर रात को आपने सरकार ने ज़रूर कराया कि यहाँ ये जो जगह है ये हमारी है, ये छोड़ दें और जहाँ पे अब लाइनें रखी हुई हैं, ट्रैक पड़ा हुआ है, वहीं पे बनाएं, कामयाब हो जाएंगे। अब कोई मसला किसी भी मुलाजिम को दरपेश आता है नौकरी की तरफ से कि कोई अफसर काम नहीं करता तो वो यहाँ पे आ जाते हैं, जो सरकार को जानते हैं। आपको पता है कोई भी मसला का बड़ी दूर दूर से लोग आते हैं यहाँ पे। मैंने सब मजहब के लोग देखे हैं, सिख भी आते हैं यहाँ पे, हिंदू भी आते हैं। पिछले दिनों फ्रांस से अंग्रेज भी आए हुए थे, आपकी मालूमात कर रहे थे। तो ये बड़े शहनशाह हैं। यहाँ पे मैंने जर्नल भी सरकार के कदमों में बैठे हुए देखे हैं। ये हसीन हुसैनी लाड़े हैं। ये पहले तो किसी को कुछ कहते नहीं है, जब पकड़ते हैं तो फिर छोड़ते नहीं है। 7 भाई हैं, सातों ही लाइनों के साथ हैं तकरीबन। गरीब शाह जो है आर्मी में है इस टाइम, वो दीवार बंद हुई है उसकी, वो भी आपके भाई हैं। एक हैं आपके भाई रंग अली शाह। 12 लोग आते हैं बड़े पुराने, बड़ा कुछ बताते हैं आपके बारे में। बहुत बड़ी करामतें, बहुत दूर दूर से लोग आकर यहाँ से फैज़याब हो रहे हैं। उनके दरमियान में मुझ समेत मैं भी बहुत फैज़याब हुआ हूँ। मुझे भी दूसरी ज़िंदगी मिली है। जो मैं अपनी ज़िंदगी थी वो मैं गुजार चुका हूँ। अब जो मेरी ज़िंदगी है वो मैंने हुजूर के नाम लगा दी है और हुजूर ने मुझ पर करम किया है। ना चाहे तो सरकार भी ज़ारत के लिए कहीं से भी आए तो पहले अगर बाहर से आता है, गाड़ी से, ट्रेन से आता तो बहुत आसानी है। स्टेशन से किसी से भी पता करेंगे, आप बहुत मशहूर हस्ती हैं। किसी से पूछेंगे हज़रत हाफ़िज़ सैयद बाबा शाह बहराम जाना है तो वो आपको रास्ता बता देंगे। अगर बस से आएंगे, बिहाड़ी चौक से बैठेंगे, आपने मामू समोसे वाले उतर जाना है या फिर डबल फाटक उतर जाना है मेट्रो से, लाल बस से जो चल रही है ना जी, उससे आप फिर ऐसे पैदल आ जाएं डबल फाटक से अंदर। रेलवे कॉलोनी है ये। इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी आपका क्या नाम है? बाबा बशीर अहमद कादरी।
اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ یہاں پہ دربار حضرت بابا بہرام شاہ پہ کتنے عرصے سے مقیم ہیں؟ تقریباً 40 سال سے تقریباً 40 سال سے. اتنی نماز پڑھتے ہیں، اتنی روزوں میں تکاف بھی بیٹھتے ہیں. اپنا شوق ہے کہ ہم خاموشی سے ان کے قدموں میں بیٹھ کے عبادت کرتے ہیں. کبھی شو نہیں کی، لیکن آپ آ گئے، آپ کو اس لیے انٹرویو دیا ہے تاکہ بزرگان دن جو بات لکھی جائے یا سنائی جائے صحیح ہو، تحقیق شدہ ہو. یہ میرا اپنا روحانی شوق تھا، میں نے تحقیق کر کے رکھی ہوئی تھی. تو اب 50-60 سال میں کسی نے نہیں بتایا ان کے متعلق. پرانے بزرگ بھی ہیں، سنی سنائی باتیں کرتے ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جو بات بتائی ہے، روحانی طور پہ بھی اس کی تصدیق ہے، ظاہری طور پہ بھی اس کی تصدیق ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا، جزاک اللہ، آپ نے ٹائم دیا، آپ کا شکریہ. یہ بتائیے گا کہ یہ جو بزرگ ہیں سید بابا بہرام شاہ، یہ جلالی ہیں؟ جلالی بھی ہیں، سخی بھی ہیں، دونوں خوبیاں ان میں، کیونکہ سلسلہ ماشاء اللہ ان کا چشتی صابری ہے، تو صابری ہونے کی وجہ سے جلالی ہیں. غلطی نہیں برداشت کرتے. یہاں دیکھیں حالانکہ کوئی خاص کنٹرول نہیں تھا، غریب علاقہ ہے، لیکن بابا جی کا اپنا اتنا تصرف ہے بھی غلط بندے کو نہیں چھوڑتے. جہاں وہ بیمار ہو جاتا ہے یا بھاگ جاتا ہے، جب صحیح ہوتا ہے پھر آ جاتا ہے. پھر آپ بابا جی نوازتے ہیں. یہاں میں نے اپنی آنکھوں سے 7-8 صوفی دیکھے ہیں، تھوڑی سی خدمت کی ہے، صفائی کی، ان کو نواز دی ہے، زیارت کرا دی اور روحانی فائدے. لیکن جب وہ پھر میں آتے ہیں یا کوئی تکبر میں آتے ہیں تو پھر بابا جی اسی طرح اس کو صفائی بھی کر دیتے ہیں. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے. یہ روحانی واقعات کتابوں میں لکھنے والے ہیں، میں وہ لکھ بھی رہا ہوں. انشاءاللہ اللہ نے زندگی دی تو ان کی سوان حیات پہ انشاءاللہ ان کی کرامات، ان کے روحانی واقعات بہت سارے ہیں میرے پاس. تو لیکن اب میں تاریخ ان کی بتا دی. آج تو 60 سال 70 سال 80 سال کسی نے تاریخ ہی نہیں بتائی. کس زمانے میں ہوئے ہیں، نہ مرشد کا پتہ تھا، نہ زمانے کا پتہ تھا، نہ ان کا سلسلے کا پتہ تھا. اب الحمدللہ 3 باتیں. زمانہ ان کا صابر پاک کا تقریباً 650 سال، چشتی صابری سلسلہ، اور مرشد شاہ شمس الدین ترک با حوالہ تذکرۃ الاولیاء پاک و ہند میں ثبوت ملا ہے. اور مزید میں ان کے اپنے طور پہ تحقیق کر رہا ہوں. انشاءاللہ آپ کو مزید ان کے متعلق معلومات بتائیں گے. بہت پرانے بزرگ ہیں، بڑے سخی بزرگ ہیں، جلالی بزرگ. پہلے عمارت ان کی تو کچی تھی. جب میں ادھر آتا تھا وہ کچا تھا، ایک مکان تھا. تو جب بابا جی نے میں ادھر قدموں میں عبادت کری، انہوں نے مہربانیاں کی، تو پھر میں اور جمشید بھٹا صاحب آج کے رسول ہیں، ایڈوکیٹ ہیں، اب بھی عدالتوں میں کام کر رہے ہیں. تو وہ ان کو بھی شوق تھا. پھر ہم دونوں نے رل کے درخواست دی محکمہ کعب والوں میں، انہوں نے مہربانی کی. اب یہ 20 سال ہو گئے تھے، نئی عمارت بن گئی ہے، بڑی پیاری بن گئی. پہلے تو کچا تھا اور کوئی یہاں نہیں ہوتے. تو پہلے سب سے پہلے پرانے جو خادم ماں مسجد تھے وہ تھے حافظ بابا جی. پہلے ہوتے تھے ادھر حیدر صاحب، غلام حیدر صاحب. اب ان کے بیٹے حافظ فاروق صاحب ہیں، وہ امامت کروا رہے ہیں. پرانے وہی تھے، ہم ان کے ساتھ بھی رہے ہیں. یہ مسجد بابا جی کی ہم نے خود ساتھ لا کے، غریب لوگ تھے یہاں، ریلے گاڑی میں چندہ مانگ کے یہ ہم نے بابا بہرام شاہ مسجد بنوائی ہے، کیونکہ لوگ غریب ہیں، ریلوے کے ملازم بندے ہیں. تو بابا غلامت کی بہت محنت ہے، وہ گاڑی میں جا کے چندہ لے آتے تھے. ہم ادھر بیٹھ گئی، مسجد بھی مکمل، دربار بھی بن گیا، اللہ کا کروڑ شکر ہے. اب مزید اللہ توفیق دے گا، مزید کام ساتھ ہوتا رہے گا. ہمارا آتا ہے کہ بچوں کا مدرسہ کہ بن جائے، چلو بچے حفظ کرتے رہیں گے تو بڑی بات. اب 3 سال سے پہلے کوئی نظام تھا، ہم رل مل کرتے تھے. اب ہم نے رانا ظہیر صاحب ہے، ان کو میں نے ادھر لایا ہوں. ماشاءاللہ وہ نمازی بھی بن گئے ہیں اور ان کا شوق بھی ہے. اپنے پلے سے تقریباً 1 لاکھ، پہلے سالوں نے 1 لاکھ خرچ کیا، پھر ثواب 1.5 لاکھ کا لنگر اپنے پلے سے. کسی سے چندہ نہیں وہ مانگتے، کہتے نہیں چندہ نہیں، اپنے پلے سے کا. ماشاءاللہ بڑا پرسکون ہے، کبھی کوئی جھگڑا وغیرہ نہیں ہوا. علماء اکرام کا پروگرام ہوتا ہے، پھر پہلے دن نعت خوانی، پھر علماء اکرام، آخری دن قوالی ہوتی ہے. بہت پرسکون 3 سال سے. میں جمشید بھٹا ایڈوکیٹ صاحب اور رانا ظہیر صاحب ہم رل کے پروگرام کروا رہے ہیں. بہت سونا، کسی سے ہم کے چندہ نہیں لیتے. کوئی اپنی خوشی سے گلے میں ڈالے، ان کی اپنی مرضی ہے. ہم مکمل بابا جی کا خرچہ اپنے جیب سے کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں مزید توفیق دے. تو ناظرین، آج ہم موجود تھے حضرت حافظ سید بابا بہرام شاہ کے دربار مبارک پہ. امید ہے کہ آپ کو یہ جو ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے پسند آئے گا. اس کے ساتھ اپنے میزبان محمد عمر کو اجازت دیجیے. جاتے جاتے آپ سے ایک درخواست کروں گا کہ آپ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو ضرور دبا لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچتی رہے. شکریہ.